अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालतों में होंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला आपकी तरफ आने वाले हर शर को खैर में बदल दे, आमीन। तो आज हम पाकिस्तान के एक मशहूर तरीन इलाके के बारे में बात करेंगे जिसे कश्मीर कहा जाता है। कश्मीर जन्नत अर्जी, जहाँ पहाड़ों की चोटियाँ आसमान से बातें करती हैं, नदियों का पानी चांदनी से भी ज़्यादा शफाफ होता है और हवा में सेबों, अखरोटों और बकरियों की खुशबू बसी होती है। आज हम आपको लेकर चलते हैं पाकिस्तानी कश्मीर के एक ऐसे गाँव में जो न सिर्फ अपनी कुदरती खूबसूरती बल्कि अपनी सादा, मज़ाहिया और मोहब्बत भरी ज़िंदगी की वजह से बहुत ज़्यादा फेमस है। इस गांव का नाम तो बस चमकोट फर्ज कर लेते हैं, लेकिन ये गांव हर उस कश्मीरी देहात की नुमाइंदगी करता है जहां लोग दिल से हंसते हैं, जूते चप्पलों से डांटते हैं और मेहमानों को ऐसे सलूक देते हैं जैसे वो खुद अल्लाह के भेजे हुए हों। और यह हकीकी बात है, मेहमान तो रहमत होते हैं ना, लेकिन हम में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो मेहमानों के आते ही जो है वो सारा जो घर है वो सर पे उठा लेते हैं, मुंह बनाते हैं। ये गलत बात होती है ना। इस्लाम भी इस चीज़ को पसंद नहीं करता कि मेहमान आए हों और आप जो है वो मुंह बना लें, उनके साथ अच्छा रवैया ना रखें, ठीक है। तो इस चीज़ को जो है वो कम करने की कोशिश करनी चाहिए अगर आप लोग जो हैं मेहमानों के साथ ऐसा सलूक नहीं करते हैं। मतलब मैंने सबको नहीं बोला, बहुत से लोग ऐसा करते होंगे। और मेहमानों को भी ज़रा थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए कि वो आए दिन ना आए, डेली की डेली ना आए, ज़रा देर से आया करें फिर, ताकि नेक्स्ट जो है वो पर्सन वो अच्छे तरीके से मेहमान नवाजी करे, अच्छे तरीके से खातर तवाज़ा करे। अक्सर हमारे यहाँ पे लोग कह रहे होते हैं जो फूफो है ना वो डेली आ रही होती हैं, और बहुत से लोगों को पुप्पो का नाम सुनते ही जो है ना वो कुछ होने लग जाता है कि भाई पुप्पो, क्योंकि पाकिस्तान क्या, मैं क्यों बताऊँ हम कहाँ रहते हैं, इंडिया हो सकता है और भी बहुत से कंट्रीज़ हैं जहाँ पे जो है पुप्पो को जो है वो एक डेंजरस का साइन जो है तस्वूर किया जाता है। तो खैर, कश्मीर के बारे में बात की जा रही थी, तो यहाँ पे ना कश्मीर में यानी सुबह सूरज नहीं निकलता होगा, लेकिन जो बात करने जा रही हूँ वो इससे थोड़ी सी हटके है। सूरज निकलता तो है, लेकिन लोग जो हैं वो कैसे उठते हैं, वो मुर्गे की बांग सुनकर उठ जाते हैं। वो ये नहीं देखते भाई सूरज निकल गया सुबह हो गई, नहीं, वो ये देखते हैं कि ये जो मुर्गा है ना ये बांग दे रहा है तो भाई सुबह हो गई है। और ऐसा मुर्गा जो बांग दे तो पूरा गांव जाग जाए, लेकिन इस मुर्गे को एक चालाक बिल्ली ने इस कदर डरा रखा है कि वो अक्सर दरख्त पर चढ़कर बांग देता है ताकि बिल्ली नीचे ही रहे। यहाँ के बच्चे इतने शरारती हैं कि स्कूल जाने से पहले उस्ताद के दरवाजे पर कंकर मारकर भाग जाते हैं, और अगर उस्ताद बाहर आ जाए तो सब बच्चे ऐसे दरख्तों पर चढ़ जाते हैं जैसे ट्रेनिंग लेकर कमांडो बनने जा रहे हों। गाँव के लोग सादा हैं, मगर उनकी अकल ऐसी है कि बंदा सोचता है कि ये देहाती नहीं, ये तो छुपे रुस्तम साइंसदान हैं। मसलन अगर आप कह दें कि मोबाइल का नेटवर्क नहीं आ रहा, तो एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि ओए बच्चे दरिया के पास जाओ, वहाँ नेट की मौजें आती हैं। अब बंदा उनसे क्या कहे कि दरिया का नेटवर्क से क्या ताल्लुक है, लेकिन उनकी बात में इतना एतमाद होता है कि आप वाकई सोचने लगते हैं कि शायद दरिया के पानी में कोई वाईफाई बहती होगी। यहाँ के खाने का जिक्र ना किया तो डॉक्यूमेंट्री अधूरी रह जाएगी। नाश्ता यहाँ पे कड़क चाय होती है, साथ मकई की रोटी होती है और देसी मक्खन होता है, और दोपहर को अक्सर लोबिया की दाल पकती है जिसमें लोबिया से ज़्यादा गाँव की पुप्पो की बातें होती हैं। जैसा कि मैंने पहले बता दिया ना कि लोग जो है पुप्पो के बहुत ज़्यादा खिलाफ होते हैं, और अक्सर जब हम खाना खाने बैठते हैं तब सारी दुनिया जहान की बातें खाने के दौरान याद आती हैं। खुद सोचना चाहिए ना कि सारा दिन हम फ्री हो रहे होते हैं, अगर चलो बिजी भी हैं तो थोड़ा सा टाइम जो है गपशप के लिए निकाल लीजिए, लेकिन खाना खाते दौरान सारी की सारी बातें याद आ रही होती है, जबकि ये स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है कि खाने के दौरान जो है बात नहीं करनी चाहिए। खैर, सबको इज्तनाब करना चाहिए। और मैं यहाँ के खाने के बारे में बता रही थी, तो यहाँ पे ना रात के खाने में ना गोश्त अगर दस्तयाब हो तो बकरे की कुर्बानी के बाद सिर्फ 2 दिन तक ना वहाँ पे होता है, वरना फिर सब्जी से गुजारा करना पड़ता है। सब्जी भी ऐसी कि अगर किसी दिन बैंगन पक जाए तो पूरे गांव में ऐलान हो जाता है आज रजिया के घर बैंगन की बिरयानी है, और फिर सबको बुला लिया जाता है। खाने से ज़्यादा गपशप होती है, और बिरयानी के बैंगन इतने पके होते हैं कि एक बुजुर्ग कहते हैं ये तो ऐसे घुले हैं जैसे हुकूमत की उम्मीदें। गाँव के शादी ब्याह की बात हो तो वो एक अलग दुनिया है। निकाह से पहले सारे लड़के जमा होते हैं और काफ़ी हंसी मजाक करते हैं दूल्हे के साथ। फिर शादी के दिन दूल्हा घोड़े पर बैठता है, जो अक्सर गाँव के सबसे कमज़ोर घोड़े पर होता है, क्योंकि ताकतवर घोड़ा जो है ना वो नखरे दिखाता है, तो वो कमज़ोर घोड़ा जो है वो चुना जाता है। लेकिन मैं ये सोच रही थी कि अगर जो है बहुत फैटी पर्सन हो, यानी बहुत मोटा पर्सन हो, तो वो बेचारे कमज़ोर घोड़े पे कैसे बैठेगा। अल्लाह अकबर। मेरा नहीं ख्याल कि वो घोड़ा जो है उसको उसकी मंजिल मकसूद तक पहुंचा देगा। एक बार ना एक दूल्हा गिरते गिरते बचा तो बारातियों ने कहा शादी से पहले गिर गया, अब संभल जाएगा।
شادی کا کھانا بھی ایک تہوار ہوتا ہے، لیکن ہر دعوت پر ایک چچا ضرور ہوتے ہیں جو پلیٹ ہاتھ میں لے کر پوچھتے ہیں کیا بچ گیا ہے، اور وہ بچا ہوا کبھی ختم ہی نہیں ہوتا۔ اس گاؤں کی خواتین نہ صرف محنتی ہوتی ہیں بلکہ مذاق میں بھی کسی سے کم نہیں ہوتی۔ جب وہ کھیتوں میں کام کرتی ہیں تو ساتھ ساتھ ایک دوسرے کو لطیفے سناتی ہیں۔ ایک خاتون نے کہا، میرے شوہر نے کہا تھا کہ شادی کے بعد چاند سا بنا دوں گا۔ اب 10 سال ہو گئے ہیں، چاند تو دور کی بات، بجلی کا بلب بھی خود لگانا پڑتا ہے۔ ایسی خواتین کے ساتھ ساتھ زندگی نا کبھی بھی بور نہیں ہو سکتی۔ اور ہاں، یہاں کے بچوں کے اسکول کے قصے سنے تو دل بہل جائے۔ ایک بار استاد نے کہا، بیٹا پہاڑوں کے بارے میں بتاؤ۔ بچے نے کہا، پہاڑ وہ ہوتے ہیں جن پر بکریاں چڑھتی ہیں، اور ہماری پچھلی کلاس کی خالہ بھی جو ٹیچر کو دیکھ کر بھاگتی ہیں۔ اس جواب پر سب لوگ ہنسنے لگے اور استاد نے بھی ہار مان دی۔ یہ گاؤں نہ صرف خوبصورتی اور مزاح کا مرکز ہے بلکہ دلوں کا بھی۔ یہاں کے لوگ مہمان نوازی میں بے مثال ہیں۔ اگر آپ ایک دن کے لیے بھی ان کے گاؤں چلے جائیں تو آپ کو اتنا پیار ملے گا کہ واپسی پر دل کرے گا کہ کچھ نہ کچھ ضرور چھوڑ آئیں۔ اکثر مہمان اپنی چپلیں بھول جاتے ہیں، لیکن کچھ چپلیں تو بزرگ خود چھپا لیتے ہیں تاکہ مہمان پھر آ کر پوچھے، چچا میری چپل دیکھی ہے آپ نے کیا؟ اور چچا خوش ہو کر کہتے ہیں، ہاں تمہارے ساتھ اب چائے بھی پی لیں گے اسی بہانے۔ چمکوٹ کا بازار خود ایک عجیب و غریب دنیا ہے۔ صرف 3 دکانیں ہیں، ایک جنرل سٹور، ایک حجام اور ایک وہ جس پر کچھ بھی نہیں بکتا، مگر ہر بندہ وہیں بیٹھ کر گھنٹوں گپے مارتا ہے۔ وہاں بیٹھے ہوئے بابا نور الدین اکثر اپنی کہانی سناتے ہیں کہ کس طرح انہوں نے 1973 میں ایک ریچھ کے ساتھ کشتی لڑی تھی۔ اب کوئی پوچھے تو صحیح، بابا وہ کشتی کہاں ہوئی تھی؟ تو فرماتے ہیں خواب میں، مگر جو جذبہ ہوتا ہے وہ لاجواب ہوتا ہے۔ یہاں کے لوگ زراعت سے منسلک ہیں، لیکن کاشتکاری کا انداز نرالا ہے۔ بیج بوتے وقت دعا مانگی جاتی ہے، یا اللہ فصل اچھی ہو جائے اور اس بار چوہے کم آئیں، لیکن چوہے ایسے ڈھیٹ کے انسانوں کے ساتھ بیٹھ کر کھاتے ہیں۔ ایک دن چچا رشید نے چوہے کو پکڑ کر دریا میں پھینکا تو اگلے دن چوہا واپس آ کر چچا کے جوتے میں بیٹھا ملا، جیسے کہہ رہا ہو، چچا نیا تیرنا سیکھا ہے، اب دوستی کرے نا مجھ سے۔ چمکوٹ کے لوگ پہاڑوں کے دامن میں رہتے ہیں، مگر ان کے خواب آسمان چھوتے ہیں۔ نوجوانوں کا سب سے بڑا خواب ہوتا ہے دبئی جانا۔ جس دن کسی کو ویزا لگ جاتا ہے تو پورے گاؤں میں مٹھائیاں بانٹی جاتی ہیں، جیسے چاند پر اتر گیا وہ بندہ۔ اور جس کو ویزا نہ لگے وہ کہتا ہے مجھے یہیں کی ہوا راس آ گئی ہے۔ دبئی میں گرمی بہت ہے، مگر اندر سے دل میں کرواہٹ ایسی ہوتی ہے جیسے چاچی کی وہ کڑک چائے جو 3 دن کی پتی سے بنی ہونا وہ کڑوی ہوتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے، انسان جو ہے کہیں جانا چاہتا ہو تو وہ نہ جا پائے تو دل ٹوٹتا ہے نا انسان کا۔ چمکوٹ میں ہر چیز کا اپنا وقت ہے، جیسے بجلی رات کو آئے گی جب آپ سو رہے ہوں اور چلی جائے گی جب آپ استری کرنے کا سوچ رہے ہوں۔ موبائل سگنل صرف اس پتھر پر آتا ہے جو پہاڑ کے کونے پر ہے، اور جو وہاں جاتا ہے اس کا موبائل تو سگنل پکڑتا ہے مگر بندہ خود پھسل جاتا ہے۔ اس پر گاؤں والے کہتے ہیں سگنل کی قربانی لازم ہے۔ بارش یہاں نعمت بھی ہے اور عذاب بھی ہے۔ جب بارش آتی ہے تو سب بچے خوشی سے نہانے لگتے ہیں، اور جب بارش زیادہ ہو جائے تو گلیاں ندی بن جاتی ہیں، اور بزرگ حضرات اپنے پانچوں کو گھٹنوں تک کر کے ایک دوسرے کو بتاتے ہیں کہ ہم نے 1992 کی بارش دیکھی ہے، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، اور ساتھ ہی گرم چائے کے کپ سے لطف لیتے ہیں۔ حالانکہ چائے اتنی گرم ہوتی ہے کہ ہونٹ جلنے کے بعد ہنسی رکنی مشکل ہو جاتی ہے۔ چمکوٹ کے بوڑھے حضرات اپنی پرانی باتیں دہراتے نہیں تھکتے۔ ہر محفل میں ایک بزرگ ضرور ملیں گے جو کہیں گے ہم نے تمہارے باپ کو بھی کندھے پر بٹھایا تھا، اب وہ بیچارہ باپ 50 سال کا ہو چکا ہے مگر بزرگ اب بھی یہی جملہ دہراتے ہیں۔ اور اگر کسی نوجوان نے کہا کہ بابا جی آپ نے کتنے کندھوں پر بٹھایا ہے تو فوراً ناراض ہو جاتے ہیں، تمیز نہیں ہے، نئی نسل ہے نافرمان۔ آخر میں اگر ہم کہیں کہ یہ گاؤں صرف ایک جگہ نہیں بلکہ ایک احساس ہے تو غلط نہ ہوگا۔ یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں سادگی میں شان ہے، ہنسی میں حکمت ہے، اور ہر چہرے پر قدرت کی تصویر ہے۔ اگر آپ زندگی کی اصل خوشیوں کو دیکھنا چاہتے ہیں تو کشمیر کے ان گاؤں میں آئیے جہاں ہر دن نیا لطیفہ، نئی کہانی اور نیا پیار لیے طلوع ہوتا ہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اور ہاں چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں بتائیے گا کہ ویڈیو کیسی لگی، اور جو غلطیاں ہماری ہوں گی وہ بھی بتا دیے گا تاکہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان کی کریکشن کرنے کی ٹرائی کریں۔ فی امان اللہ۔